صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ ہمارے اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے پاکستان کے انتہائی معروف شاعر جناب افتخار عارف، آپ کا لکھا ایک کلام مختصراً اشعار کے ساتھ میں پیش کر رہا ہوں۔ دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے، دل و نگاہ کی دنیا نئی پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے، درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے۔ آج کی اس محفل پاک میں کوئی چاہے بہت دور سے آیا ہو، بے شک میری طرح بہت دور سے آیا ہو یا بہت قریب سے، کوئی چاہے دور سے آئے یا قریب سے، آیا کیسے ہے عرفان بھائی؟ میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں، میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں، کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے۔ اگر کسی کو یہ بات سمجھ نہیں آئی تو ایک ایسا شعر میں گرہ کے طور پر پیش کر رہا ہوں کہ جو یقیناً ہم نے سب نے اپنے بچپنے سے سن رکھا ہے، عقیدے کی بات ہے، ایمان کی بات ہے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے گئے، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی
समात कीजिए। ये सर उठाए जो मैं जा रहा हूँ जानिबे खुल्द, ये सर उठाए जो मैं जा रहा हूँ जानिबे खुल्द। क्यों? अगर बात दिल को लगे तो सब शामिल हो जाएं। ये सर उठाए जो मैं जा रहा हूँ जानिबे खुल्द, जानिबे जन्नत। क्यों? क्योंकि मेरे लिए मेरे आका ने बात की हुई है। मेरे लिए मेरे आका ने बात की हुई है। मेरे लिए दोज़ख में मैं तो क्या मेरा साया न जाएगा, क्योंकि मेरे लिए मेरे आका ने बात की हुई है। मेरे लिए ऐ फरिश्ता ऐ फरिश्ता मेरे आमाल ना तोलो ठहरा। ऐ फरिश्ता मेरे आमाल ना तोलो ठहरा। पहले देखो मेरे आका का इरादा क्या है। मेरे लिए मेरे आका मेरे लिए मेरे पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, गुलाम अश्र में जब सैयदुल वरा के चले, गुलाम अश्र में जब सैयदुल वरा के चले, लिवाए हम्द के साए में सर उठा के चले मैयत को गुस्ल दिया जाता है। एक वजह पीर साहब ने भी लिखी कि मैयत को क्यों नहलाया जाता है। आप लिखते हैं कि नजर बालम पाकीज़गी पड़े उन पर, नजर बालम पाकीज़गी पड़े उन पर, मुसाफिरान लहद इसलिए नहा के चले। और नशे की मुमानियत की एक वजह पीर साहब ने लिखी कि नशे की इल्लत हुर्मत में था ये पहलू भी, नशे की इल्लत हुर्मत में था ये पहलू भी, कि पुलसिरात पे मोमिन ना लड़खड़ा के चले। नसीर उनके सिवा नसीर
ان کے سوا نصیر ان کے سوا کون غیر رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے کون بخشوا کے چلے میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے میرے لیے رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے میرے